अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम थिंक टैंक में खुशामदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान मरियम ज़ीशान। इस प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद हैं अयाज अमीर साहब, सलमान गनी साहब, डॉक्टर हसन अस्करी साहब और खावर घुमन। नाज़रीन, सेनेट इलेक्शन में हार तस्लीम ना करने वाली अपोजिशन अब अपनी पोजीशन मज़ीद बेहतर और हुकूमत मुखालिफ तहरीक मजबूत करने के लिए क्या करेगी? पीडीएम के पास क्या क्या ऑप्शन हैं और पाकिस्तान की सियासत अब क्या रुख इख्तियार करने वाली है? इन सब बातों का तयन मार्च के महीने में हो जाएगा, क्योंकि 15 मार्च दो लिहाज से बहुत अहम है। एक तो पीडीएम का सरबराही इजलास होगा जिसमें अहम फैसले मुतवक्के हैं, और दूसरा मरियम नवाज की जमानत मनसूखी के लिए नैब ने अदालत से रुजू कर लिया है। ऐसे में लॉन्ग मार्च हो पाएगा या नहीं? इस्तीफों के ऑप्शन पर मौलाना क्यों मुसर हैं, और क्या तहरीक अदम एतमाद का ऑप्शन अब भी मौजूद है? ये वो सारे सवालात हैं जिनका जवाब तलाश करने की कोशिश करेंगे। अयाज, सबसे पहले मैं आपके पास आऊँगी। कल के इंतखाब के बाद अपोजिशन को धचका लगा है। क्या अपोजिशन अब भी हुकूमत को टफ टाइम देने की पोजीशन में है? क्या हिकमत अमली होगी? खेल ये ख़त्म तो नहीं हुआ, ये तो जारी है, जारी और सारी है। और ये एक सेनेट का इलेक्शन, इसमें एक वाकया था, एक एपिसोड था। अच्छा। ये कुल कहानी नहीं थी। गवर्नमेंट अंडर प्रेशर है, इतनी पीडीएम से नहीं जितना कि अपनी कारगुजारी की वजह से वो सूरत हाल रहेगी, उसमें कोई तब्दीली आएगी। जो माशी हालात हैं, बाकी हालात हैं, गवर्नमेंट की कारकर्दगी और सलाहियत के बारे में जो सवालात उठते हैं वो बदस्तूर उफक पे, सियासी उफक पे वो रहेंगे। और इनके जवाब में प्राइम मिनिस्टर साहब की एक वो तकरीर जो है, रटी हुई तकरीर, जिसका मौजू भी नहीं बदलता, जिसका सब्सटेंस भी जो है चेंज नहीं होता। मैं एनआरओ नहीं दूंगा, मैं ये नहीं करूंगा, मैं किसी को नहीं, करप्शन का एक ही वो विर्द है जो वो विर्द करते रहेंगे, एक ही कलाम है जो वो विर्द करते रहेंगे। तो ये सूरत हाल रहेगी। देखिए, बात ये है कि ये 2 साल रह गए हैं, 2 साल चंद माह अगले इलेक्शन को। ये सूरत हाल ऐसे ही जाएगी, कभी ऊंची कभी नीची, कभी नीचा। महंगाई का कोई थोड़ा सा हुआ, पीडीएम जोर वो पकड़ के और वो उसके बारे में बात करेगी। लेकिन जो बुनियादी चीज़ें इस वक्त सूरत हाल हैं उसमें कोई ड्रामाई तब्दीली, चेंज नहीं नज़र आती। अच्छा। क्या कोई यहाँ पे महातिर मोहम्मद बनने जा रहा है? क्या कोई मलेशिया जो है, हम मलेशिया की इकोनॉमिक ट्रांसफॉर्मेशन जो है वो पाकिस्तान उसकी तरफ जा रही है? ऐसी कोई चीज़ें हैं कोई नहीं। तो ये डल जो है सफ़र जो है हमारा वो जारी रहेगा, बेसमर और बद जायका ऐसे रहेगा। कभी वो मौलाना फजलुर रहमान कोई तकरीर करेंगे, पीडीएम का इजलास होगा, लेकिन गवर्नमेंट अंडर प्रेशर ज़रूर है। ये पिछले 6-8 माह से ये सिर्फ एक तब्दीली हुई है। और नवाज शरीफ साहब, जैसे वो हालिया बयान उन्होंने लंदन से जारी किया, वीडियो क्लिप, वो जो है कुछ ना कुछ चंगाड़ते रहेंगे, कभी किसी का नाम लेंगे, कभी किसी का नाम लेंगे। तो गवर्नमेंट अंडर प्रेशर है। फिर गवर्नमेंट से बड़े फैसले भी मुतवक्को हैं कुछ अरसे बाद। तो अच्छा। तब देखते हैं क्या चेंज होता है, लेकिन कोई और ड्रामेटिक चेंज कोई यानी आपके ख्याल में लॉन्ग मार्च से भी कुछ नहीं होगा, कोई हलचल नहीं मचेगी? नहीं, वो भी एपिसोड होगा, उसमें कुछ होगा। कहीं वैगन वो जो कंटेनर कहीं लग जाएंगे, कहीं वो होगा। गवर्नमेंट रिएक्ट करती रहेगी। अच्छा। ऑप्शंस पीडीएम के पास हैं कि वो लॉन्ग मार्च करती है, कुछ और करती है। गवर्नमेंट अंडर प्रेशर रहेगी। ठीक है, गवर्नमेंट अंडर प्रेशर कर रहेगी। सलमान साहब, आप बताइएगा, शेख रशीद साहब ने कहा था कि सादिक संजरानी साहब रियासत के उम्मीदवार हैं, और संजरानी की जीत के बाद पीडीएम को वाज़ेह पैगाम नहीं मिल गया कि अब हुकूमत कहाँ खड़ी है और इदारों की सपोर्ट हुकूमत के साथ किस हद तक है। तो अब इन तमाम पहलुओं को मद्देनज़र रखते हुए पीडीएम ने फैसला करना है। 3 बड़ों के राब्ते भी हुए हैं, कोई बड़ा पेश खैमा हो सकता है इन राब्तों में? आपका सवाल तो बड़ा वैलिड था कि अपोजिशन की स्ट्रेटजी क्या होगी। अभी जैसे कहा गया है कि हुकूमत अंडर प्रेशर है, तो हुकूमत कोई अपोजिशन की वजह से अंडर प्रेशर नहीं है। अच्छा। हुकूमत खुद अपनी कारकर्दगी की असीर है। देखिए, बात ये कि जब हुकूमत डिलीवर कर रही होती है और हुकूमती पॉलिसियों के नतीजे में मुल्क के अंदर सियासी इस्तेहकाम होता है, लोगों की माशी सूरत हाल बेहतर होती है, उनके पास रोज़गार के ज़राए उन्हें नज़र आते हैं, गवर्नेंस यकीनी बनती नज़र आती है, तो फिर हुकूमत अंडर प्रेशर नहीं होती।
हुकूमत उसका एक प्लस पॉइंट होता है, और ऐसी सूरत हाल के अंदर अपोजिशन इस तरह लड़ती झगड़ती नज़र नहीं आती, अपोजिशन इस तरह जारहाना तर्ज अमल अख्तियार नहीं करती। अच्छा। देखिए बात ये कि 2.5 साल से ज़्यादा अरसा गुजर गया है, और जो लोगों के इश्यूज़ थे, जो मुल्क को दरपेश इश्यूज़ थे, बड़ा इशू था मुआशी, और लोगों की जो सूरत हाल है वो सबके सामने है। एक जमहूरी हुकूमत से लोग ये तवक्को करते हैं कि वो उनके ज़ख्मों पे मरहम रखेगी, नमक नहीं छिड़केगी। क्या पाकिस्तान के अंदर हर आने वाले दिन में महंगाई में इजाफा नहीं हुआ? क्या बेरोज़गारी और गुर्बत नहीं बढ़ी? और ये मैं नहीं कहता, ये ख़ुद हुकूमती अदारों की रिपोर्ट्स हैं। आप महकमा शुमारियात का उठा के देख लें, मैं हैरान हूँ कि महकमा शुमारियात वो जो महंगाई की शरह देता है, अभी तक महकमा शुमारियात पे क्यों असरअंदाज नहीं हुए। तो सलमान साहब, हुकूमत काम करे तो कैसे करे? अपोजिशन एक के बाद एक इम्तिहान हुकूमत के लिए छोड़ देती है। उसको कोई उलझने की जरूरत नहीं है अपोजिशन को। देखें, हुकूमत के पास एक मैंडेट था, उस मैंडेट की बुनियाद पे वो बरसिख्तदार आई। बड़े लद्दोबाग दावे थे इमरान खान साहब थे, एक तीसरी पार्टी का तजर्बा होने जा रहा था, एक बड़ा अच्छा मंशूर था और बड़े खुशनुमा नारे थे, तो उनको उस पर मलरामद करना था। तो मेरा सवाल है कि बात यह कि उनके आने के बाद क्या पाकिस्तान के अंदर सियासी इस्तेहकाम क्यों तारी नहीं हुआ? और जब सियासी इस्तेहकाम नहीं होता तो फिर यही सूरत हाल तारी होती है। अब आ जाए अपोजिशन पे। देखिए बात यह कि अपोजिशन को खा कुछ कहें, 2 साल तक अपोजिशन ने कुछ नहीं किया, 2 साल के बाद वो मैदान में निकली है और उसे एक एज हासिल है, इसलिए कि उन्होंने उनकी कारकर्दगी को बुनियाद बनाया। अब अपोजिशन आगे क्या करने जाएगी? देखिए बात यह कि लॉन्ग मार्च पाकिस्तान की सियासी तारीख का हिस्सा है। हर आने वाले वक्त के अंदर हर अपोजिशन ने लॉन्ग मार्च की, और लॉन्ग मार्च से भी आपको डरने की जरूरत नहीं है। अच्छा। बात है कि अगर आप एक सेनेट के इंतखाबात पे आपके हाथ पांव फूले हुए नजर आ रहे थे, तो सिर्फ इस वजह से थे कि आपका कोई बड़ा सियासी केस मौजूद नहीं था। पाकिस्तान 22 करोड़ जीते जागते लोगों का मुल्क है। लोगों की तवक्कुआत अपनी हुकूमतों से होती हैं। जब जिस मुल्क के अंदर 2 वक्त की रोटी के लाले पड़ गए हों, जिस मुल्क के अंदर 1 करोड़ नौकरियां देने की बजाय लोगों को लाखों की तादाद में बेरोजगार किया जाता हो और आगे भी कोई उम्मीद ना हो। देखिए मैं एक बात हमेशा कहता हूं कि बात है कि 73 साल के अंदर रोटी, आटा, चीनी, दालें, मसाला जात, उनकी कीमतें आप निकाल लें, और इस 2.5 साल के अंदर कई गुना उसमें इजाफा हो गया है, और इस हवाले से हुकूमतों को जवाब दे। अब हुकूमत क्या कर रही है? देखिए बात ये कि हुकूमत अगर अपनी कारकर्दगी पे तवज्जो दे, अपनी तरजीहात का तयन करे और लोगों के मसाइल का हल पेश करे, तो उसे अपोजिशन से उलझने की जरूरत ही नहीं पड़ती। आज हुकूमत की स्ट्रेटजी क्या है? कल उनको एक कामयाबी मिली और कल हम बैठ के कह रहे थे कि इस मैंडेट को वो कहाँ इस्तेमाल करेगी। आप आज सारे चैनल्स उठा के देख लें, वो ऐसी तैसी अपोजिशन की, उनके नज़दीक पाकिस्तान का बड़ा इशू अपोजिशन है। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान का बड़ा इशू अपोजिशन नहीं है। पाकिस्तान का सबसे बड़ा इशू मुआशी में इशू है, और लोग महंगाई है, बेरोज़गारी है, गुर्बत है। और हुकूमत अभी पिछले हफ्ते वो एहसास प्रोग्राम के तहत मैं सुन रहा था, तो वज़ीर इत्तलाआत कह रहे थे कि हम माफिया से भी निपटेंगे, और कुछ इश्यूज ऐसे हैं जिसमें हम नहीं कंट्रोल पर। भाई आप किस इशू पे कंट्रोल पा सके हैं? बात है कि माफियाज की बात करते हैं। आप आज बताएं कि किस माफिया पे आपने आज तक कंट्रोल किया है, किस माफिया को कानूनी शिकंजों में कसा है, किस माफिया को आप अंदर कर पाए हैं? और माफिया तो दंदला रहा है, कौन सी जगह पे जहाँ पर माफिया ना दंदला रहा हो। लिहाजा हुकूमत का असल इशू अपोजिशन नहीं है, बड़ा इशू मुआशी चैलेंजेस है। और अगर आप लोगों को रिलीफ नहीं मुहैया कर पाएंगे तो फिर अपोजिशन का लॉन्ग मार्च कामयाब होगा, और कामयाब करने का क्रेडिट हुकूमत का होगा, अपोजिशन का नहीं। ठीक है डॉक्टर साहब, आपको क्या लगता है, ऐवान में तो मुकाबला कर लिया अपोजिशन ने, अब सड़कों पर निकलेगी? पीडीएम का इजलास होने जा रहा है जिसमें उन 7 वोटों जो के साथ छोड़ गए थे उनकी तलाश भी होगी। क्या वक्त इस पर सर्व किया जाएगा, या अब हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए कोई हिकमत अमली नजर आएगी? 2 रुझानात हैं हमारी सियासत में, और उनमें जो तज़ाद मौजूद है वो तज़ाद कायम रहेगा। अच्छा। एक रुझान ये है कि हुकूमत को और अपोजिशन को क्या करना चाहिए, वो उस पर बात हो सकती है। दूसरा ये कि वो क्या करेंगे, एक्चुअली क्या होगा, इसमें बहुत फ़र्क है। अच्छा। एक्चुअली क्या होगा, वही जूतियों में दाल बढ़ती रहेगी, एक दूसरे के खिलाफ बयानात होगा और एक दूसरे को जालिम करार देंगे, हम मजलूम हैं और बाकी सारे जालिम, ये रुझान चलता रहेगा। अच्छा, ये लॉन्ग मार्च भी कर लेंगे, उससे भी मेरा नहीं ख्याल कि हुकूमतें नमाजी में गिरी हैं ना आज हुकूमत जो है मार्च के एंड में गिरेगी इस धरने की वजह से। उधर गवर्नमेंट जो है
وہ اپنی ڈفلی بجائی جاتی ہے، اس نے کرٹیسائز کرنا ہوتا ہے اپوزیشن کو، اور اس کے بعد اس میں ایک ضد ہے کہ ہم نے کچھ چیزیں اپنی مرضی سے کرنی، عوام چیختے رہو چلاتے رہو، کیا ہم نے نہیں کرنا، ہم نے اپنی مرضی سے کرنا ہے۔ دیکھیں جو کرنے والی بات ہے میرے نزدیک کیا کرنا چاہیے وہ یہ ہے کہ دونوں کو، گورنمنٹ کو اور اپوزیشن کو اپنے رویے پہ نظر ثانی کرنی چاہیے، اپنے طور طریقوں پہ نظر ثانی کرنی چاہیے۔ گورنمنٹ کو بھی ضرورت ہے، اپوزیشن اتنے عرصے سے لگی ہوئی ہے، کچھ حاصل کیا حاصل ہوا ہے؟ صرف ٹی وی پہ سپیس مل گئی ہے پروگراموں کے اندر، اس سے عملی طور پہ جو ہے وہ گورنمنٹ کو پریشانی ہوئی ہے، اپوزیشن کو بھی اتنی ہی پریشانی نظر آتی ہے۔ گورنمنٹ کے لیے لازم ہے کہ وہ یہ دیکھے کہ کیا وجہ ہے کہ حکومت سمجھتی ہے کہ اس نے بڑے 2.5 سال میں کارنامے سر انجام دیے ہیں، لیکن ان کارناموں کو عوام میں وہ کارناموں کی وہ ایکسیپٹیبلٹی نہیں ملی ہے، وہ عوام اس کو کارناموں کو ان کو کارناموں کے طور پہ نہیں دیکھ رہے۔ تو اپوزیشن کے بیانیے کو پذیرائی ملی عوام میں؟ دیکھیے اپوزیشن کو پذیرائی عوام میں تو نہیں ملی ہے۔ دیکھیے بات یہ ہے، آپ پنجاب پہ فوکس کر رہے ہیں نا سب سے زیادہ، پنجاب میں ایک ہارڈ کور پی ایم ایل این کی بینیفیشریز کی انہوں نے کریٹ کی ہے۔ پنجاب کی 10 سال کی پنجاب کی حکمرانی ہے، پھر پرائم منسٹر بھی ہیں کچھ عرصے میں 13 سے 18 میں، تو انہوں نے پنجاب کے اندر جو خاص کر یہ سینٹرل پنجاب ہے، ناردرن پنجاب ہے، یہاں پہ ایک لائلسٹ کی کلاس کریٹ ہوئی ہے، بینیفیشریز ہیں جنہوں نے بینیفٹ کیا ہے، جن کا سروائیول جو ہے وہ لائلٹی ٹو پی ایم ایل این سے ہے، تو وہاں تو سپورٹ ہے، لیکن جب ان سے آگے نکل کے عوام کے لیول پہ آتے ہیں تو سپورٹ کا دار و مدار اس بات پہ ہے کہ جو ان کے لائلسٹ ہیں، جو ان کے بینیفیشری ہیں، وہ کس حد تک عوام کو موبلائز کر کے بسوں میں بٹا کے جلسوں میں لا سکتے ہیں۔ لیکن عوام کا ڈائریکٹ رسپانس نہ گورنمنٹ کے لیے ہے نہ اپوزیشن کے لیے ہے، ان میں ایک عدم وابستگی، ایک نا امیدی، ایک مستقبل کی فکر، مستقبل کی پریشانی ہے، جس میں انہیں گورنمنٹ سے بھی کوئی امید نہیں ہے اور اپوزیشن بھی، یعنی دونوں سے ہی نا امید ہو چکی ہے عوام۔ خاور، آپ کے پاس کیا خبریں ہیں؟ کل کی شکست کے بعد اپوزیشن پی ڈی ایم ایک پیج پر ہے کیونکہ مولانا استعفوں سے مشروط کر رہے ہیں لانگ مارچ کو، تو اس نکات پر کیا تمام فریق آمادہ ہیں؟ بڑا اچھا سوال ہے آپ کا۔ بنیادی طور پر نا ہم تھوڑا سا مسئلے کو کنفیوز کر رہے ہیں۔ ایک ہے سیاسی لڑائی اپوزیشن اور حکومت کے درمیان جو کہ چل رہی ہے، اور دوسری ہے کارکردگی حکومت کی۔ وہ سرٹنلی کوئی بھی جب حکومت ہوتی ہے تو اس کی کارکردگی کو لے کے اپوزیشن میں کرٹیسائز کرتی ہے، میڈیا کے اوپر بھی سٹوریز آتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ جی حکومت چپ کر کے 2 سال سے بیٹھی ہوئی تھی، بالکل چپ کر کے نہیں بیٹھی تھی۔ پہلے دن جب نیشنل اسمبلی کا سیشن ہوا تھا وہاں پہ مریم یہ کہا گیا تھا یو آر اے سلیکٹڈ وزیر اعظم، آپ یہ الیکشن چوری کر کے آئے ہو، آپ کی کوئی آئینی قانونی حیثیت نہیں، اور ہم آپ کی اس آئینی قانونی حیثیت کو نہیں مانتے، ہم ہر حربہ استعمال کریں گے، ہم سڑکوں پہ آئیں گے، ہمارے سے جو ہو سکا وہ ہم کریں گے، اور آپ کوئی حکومت کو ہم چلتا بننے کی کوشش کریں گے۔ اور اس کے بعد پھر آپ نے دیکھا ہوگا مولانا کا ایک دھرنا ہوا، اس میں بھی لوگوں نے پارٹیسپیٹ کیا سرٹن سطح کے اوپر۔ پھر پورے ملک کے اندر انہوں نے ہلکے پھلکے جلسے جلوس بھی کیے، ریلیز بھی ہوئیں، لاہور کا جلسہ، وہ سب کے چیزیں سامنے ہیں۔ تو وہ جو ایک پی ڈی ایم نے ایک موومنٹ شروع کی تھی، میرے نزدیک اگر کل کا الیکشن سینٹ کا یوسف رضا گیلانی چیئرمین بن جاتے اور ان کے ڈپٹی چیئرمین بھی ان کے آ جاتے تو یہ ایک بہت بڑا سیٹ بیک ہونا تھا، اور میرے خیال میں سیاسی سطح کے اوپر حکومت بہت ہی ایک ویکر گراؤنڈ کے اوپر چلی جانی تھی۔ کل بھی گزارش کی تھی کہ وہ ایک سیاسی جو چیلنج تھا وہ میرے خیال میں موجودہ حکومت کا ایک حل ہوا ہے، اور ایک سرٹن لیول پہ ان کو ایک ان کا کانفیڈنس بحال ہوا ہے، جو کہ لگ رہا تھا جس دن سینٹ ایز اے سینیٹر یوسف رضا گیلانی کی جیت ہوئی تھی، اس کے بعد آپ کو یاد ہے کہ بہت بڑا مسئلہ پیدا ہو گیا تھا، عمران خان کو پھر اعتماد کا ووٹ بھی لینا پڑا۔ لیکن اب کل کا انتخاب تو ہو گیا نا، مارکا سر کر لیا حکومت نے، اب آگے سیاسی چیلنجز کی طرف توجہ ہے یا فوکس عوام کی ریلیف کی طرف ہے؟ اب آ گیا کہ دیکھیں سیاسی چیلنج بھی ساتھ رہے گا، اور باقی جو حکومت کی گورننس کا چیلنج ہے وہ تو رہے گا ہی۔ اب پی ڈی ایم یہ کہہ رہی ہے کہ جس طرح آج آپ نے بیان کا بھی ذکر کیا، مولانا فضل الرحمان صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں تو شروع دن سے انہیں کہہ رہا تھا یہ ضمنی انتخابات بھی نہ لڑیں، یہ سینٹ کے الیکشنز بھی نہ لڑیں، استعفے دیں، اسمبلیاں چھوڑیں اور ہم سڑکوں پہ آ جائیں۔
اب وہ ایک ان کا جو بیانیہ تھا اس کو پیچھے کر کے بڑے ہی زبردست انداز سے زرداری صاحب ان کو الیکشن میں لے آئے, الیکشن بھی لڑوائے, سینٹ کا چیئرمین کا وہ سینیٹر یوسف رضا گیلانی صاحب کا الیکشن بھی لڑوایا, پھر چیئرمین سینٹ کا الیکشن بھی لڑوایا. لہٰذا وہ جو بیانیہ تھا یا موقف ان کا تھا کہ یہ جو اسمبلی ہیں یا پارلیمان ہے بالکل جعلی ہے, اس کو آپ نے ایک لیجیٹیمیسی دے دی اس سارے پروسیس کا حصہ بن کے. اب آ جاتے ہیں دوسری سطح کے اوپر جو کہ بالکل یہ ایشو سلمان صاحب کے دل کے بہت قریب ہے اور ہمارے سب کے بالکل قریب ہے, کہ حکومت کی کارکردگی. ہر حکومت, کل بھی ذکر کیا, ہر حکومت کی کارکردگی کے حوالے سے عوام ڈائریکٹلی اس سے متاثر ہوتے ہیں. اگر آج مہنگائی ہے تو سرٹنلی لوگ کہہ رہے ہیں کہ مہنگائی ہے, بے روزگاری ہے, وہ اس کے محرکات جو بھی ہیں وہ ہے. کارکردگی کے حوالے سے اگر عثمان بزدار کی کارکردگی سے حوالے سے سوال اٹھ رہے ہیں, آپ لوگ لاہور میں رہتے ہیں کہ صفائی ستھرائی نہیں ہو رہی, تو لوگ پوچھ رہے ہیں کہ جی آپ یہ کس طرح کی گورننس کر رہے ہیں, یا باقی جو معاشی آپ کے چیلنجز ہیں, انفلیشن ہے, مختلف اشیاء کی جو اس میں مہنگائی ہے, آپ نے جو ریفارمز کرنے تھے اداروں کے اس لیول کی ہوئی ہے یا نہیں ہوئی, وہ ایک ڈیفرنٹ سبجیکٹ ہے. اس کے اوپر پارلیمان کے اندر بھی بحث ہو سکتی ہے, ٹی وی شوز کے اوپر بھی بحث ہو سکتی ہے. کیا آپ نے پی ڈی ایم نے یہ کہا تھا ہم آپ کو گھر بھجوانا چاہتے ہیں اس لیے کہ آپ جو ہے چوری شدہ الیکشن کے ذریعے آئے ہیں؟ آپ یہ نہیں کہا تھا کہ آپ نااہل اور نالائق ہیں اس لیے ہم آپ کو نکالنا چاہ رہے ہیں. انہوں نے یہ کہا تھا کہ آپ ناجائز طریقے سے اس پوزیشن پہ پہنچے ہوئے. لہٰذا یہ ان دو چیزوں میں فرق کرنے کی ضرورت ہے. باقی جہاں تک مہنگائی کو لے کے اپوزیشن لانگ مارچ کرنا چاہتی ہے, بالکل ان کو رائٹ حاصل ہے, وہ ریلیز کرنا چاہتے ہیں, حکومت کے اوپر پریشر بڑھانا چاہتے ہیں, ضرور بڑھائیں. لیکن اگر وہ یہ کہیں گے جی ہم چونکہ آپ کو مانتے نہیں ہیں, آپ کے لیجیٹیمیسی کے کرائسس ہیں, اس کی وجہ سے ہم کو نکالنا چاہتے ہیں, تو وہ میرے خیال میں وہ اب قصہ پارینہ ایشو ہو گیا ہے. وہ جو بھی وجوہات بنی ہیں, آپ اس سارے سسٹم کا حصہ بن گئے ہیں. لاہور کے اندر بڑے زبردست انداز سے بلا مقابلہ آپ کے سینیٹرز بھی الیکٹ ہو گئے, کوئی لڑائی جھگڑا نہیں ہوا, جہاں جہاں پہ آپ کو مناسب لگا وہاں پہ آپ نے بڑے اچھے انداز سے سیاست بھی کی. تو اب یہ ہے کہ کیا مہنگائی کو لے کے یہ صرف لانگ مارچ کریں گے یا پھر استعفے دیں گے؟ استعفوں والا معاملہ ہے, اسی پہ سارے کا سارا اب پی ڈی ایم کا فوکس ہوگا. کیا زرداری صاحب کو وہ راضی کر پائیں گے کہ جی سندھ حکومت چھوڑیں؟ اگر وہ سندھ حکومت چھوڑنے پر راضی ہو جائیں گے تو پھر میرے خیال میں پی ڈی ایم ایک پیج پر ہوگی یا نہیں, لانگ مارچ کے اہداف کیا ہوں گے, اور اس سے بھی بڑھ کر مریم نواز کے لیے خطرے کی گھنٹی بج چکی ہیں, اس کے کیا اثرات ہوں گے, یہ تحریک کتنی شدت اختیار کر سکتی ہے اگر مریم جیل چلی جاتی ہیں, اسی پر بات کریں گے اس بریک کے بعد. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. پی ڈی ایم کی آئندہ کی حکمت عملی کیا ہوگی یہ تو پی ڈی ایم کے سربراہی اجلاس کے بعد واضح ہو جائے گا, لیکن اس سے پہلے نون لیگ کے لیے بڑی مشکل ہے, کیونکہ مریم نواز کی ضمانت منسوخی کے لیے نیب نے رجوع کر لیا ہے عدالت سے. ایاز امیر صاحب, مریم نے بڑے اچھے طریقے سے کیمپین چلائی, پارٹی کو متحرک رکھا. اگر مریم جیل چلی جاتی ہیں تو کیا نون لیگ ایسے ہی متحرک رہ سکے گی؟ آگے لانگ مارچ بھی ہے. میں معذرت کے ساتھ کہوں گا کہ میرے جیسوں کا کوئی سروکار نہیں ہے مریم نواز سے یا حمزہ شہباز سے یا بلاول بھٹو سے یا پرائم منسٹر عمران خان کیا کر رہے ہیں یا نہیں ہے. ان کی اردل میں ملک کے چوٹی کے وزیر کھڑے ہیں, ان کے پاس پیسے اور وسائل کی کمی نہیں ہے. شہباز شریف جیسے آدمی کو میرے جیسوں کی امداد کی ضرورت نہیں ہے, وہ اپنا دفاع کر سکتے ہیں. سوال یہاں پہ صرف یہ نہیں ہے کہ پی ڈی ایم کیا کرے گی, سوال یہ ہے کہ گورنمنٹ کیا کرے گی. گورنمنٹ نے کون سا ایسا کارنامہ کیا ہے؟ یہ جو ناٹک ہمیں روز سنائے جاتے ہیں کہ جی پناہ گاہیں بن گئی ہیں وہاں پہ بھوکھوں کو, اور جو کوئی بھوکا نہیں سوئے گا ان کو کھانا دیا جاتا ہے. نہیں, وہ بات کی بات ہے, پہلے پناہ گاہ بنی تھی. 22 کروڑ کی آبادی ہے اس ملک کی. 22 کروڑ کی آبادی میں کتنی پناہ گاہیں بنی ہیں؟ ہر شام کو کتنے لوگ وہاں پہ ان پناہ گاہوں میں بھگتائے جاتے ہیں پورے ملک میں؟ 400, 500, 1000. ہمارے سامنے کسی نے فگر دی ہے, بس فوٹو آ جاتا ہے. کبھی کبھی وزیر اعظم وہاں چلے جاتے ہیں. یہ جو لیٹسٹ ناٹک ہے, پرائم منسٹر وہاں پہ جا رہے ہیں, کوئی بھوکا نہیں سوئے گا, اور خود وہ دے رہے ہیں. مطلب آپ کیا کر رہے ہیں بھائی؟ آپ کتنوں کو دے سکتے ہیں؟ آج پوری حکومت
जो फेडरल गवर्नमेंट है इस्लामाबाद में रुखसत पे चली जाए, छुट्टी ले ले और वो सड़कों पे निकल आए कि हमने भूखों की तलाश करनी है और हमने उनको खाना और ये पैकेट देने हैं, तो आप यहाँ पे भूख और इफलास जो इस मुल्क में आप उसे दूर कर देंगे? आप कन्विंस किसको कर रहे हैं? खामखा वो जो कहते हैं फोटो ऑप्स, फोटो अपॉर्चुनिटीज, वो आप कर रहे हैं। तो गवर्नमेंट क्या करेगी? लाहौर में 2 बड़े इनिशिएटिव्स हैं। एक वो जो रावी रिवर फ्रंट वो जो प्रोजेक्ट है, ज़मीन किसानों की, दूसरों की आप जो है वो लैंड एक्विजिशन एक्ट के तहत आप सीज कर रहे हैं। उससे आम आदमी का कितना तासुर उससे हुआ है? तशवीश की लहर दौड़ी है उस एरिया में, शादारा से लेकर साइफन तक जो रावी के ऊपर है। और क्या हुआ है? ये जो वॉल्टन एयरपोर्ट है उसकी ज़मीन को आप एक नया मार्केट और वहाँ पे कर रहे हैं। लाहौर को मार्केट्स की ज़रूरत नहीं है, हाई राइजेस की ज़रूरत नहीं है। लाहौर का जो पीने का पानी है अंडरग्राउंड, वो 2025 में एक्सपर्ट्स कह रहे हैं ख़त्म हो जाएगा। आपने क्या अल्टरनेटिव किया है? आलूदगी वहाँ पे क्या है? और लेकिन अय्याज साहब, सेहत भी एक अहम मामला है और उसके लिए हेल्थ कार्ड का इजरा तो कर रही है ये हुकूमत है। हेल्थ कार्ड है, उसके लिए वो भूखे वो भी कर रहे हैं। कोई फिगर्स तो बताए। अस्पतालों में आप अगर गए हो तो क्या उनकी वहाँ कारकर्दगी बेहतर हो गई? देखिए, नेशनल रिसोर्सेज जो हैं आपने कितने डाइवर्ट कर रहे हैं हेल्थ और एजुकेशन की तरफ, जहाँ पे हमारी रकूम या हमारे जो महदूद वसाइल जाते हैं, कितनी ट्रांसफर ऑफ वेल्थ इन रियल टर्म्स हुई है। ये ड्रामे छोड़िए आप कि जी हेल्थ कार्ड दे रहे हैं, ये दे रहे हैं, वो दे रहे हैं। इन रियल टर्म्स यहाँ पे जो पैसा खर्च होता है इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान में, कौन से सोशल सेक्टर्स में जा रहा है, तब्दीली कौन सी हुई है, कौन से जो मुराद याफ्ता सेक्टर्स हैं वहाँ से लेके आप इन चीज़ों पे कर रहे हैं। ऐसी कोई चीज़ नहीं है। एक वो तकरीरें वज़ीर आज़म की ख़त्म नहीं होती, ये जो है ऐसी चीज़ें ख़त्म नहीं होती। रियल रिफॉर्म्स जो हैं, जो इस गवर्नमेंट से तवक्को थी, हाँ भाई वो पहले करप्ट थे, ये जो है नून लीग और पीपल्स पार्टी मुल्क को खा गए, मुल्क को लूट गए, हम आके बुनियादी रिफॉर्म्स करेंगे। कौन से आपने किए हैं? ट्रांसफ़र ऑफ रिसोर्सेज, अमीर और गरीब के दरमियान जो गैप है इस मुल्क में, आपका लाहौर जो है, दो लाहौर हैं, एक अमीरों का अशराफिया का, एक दूसरा पुराना लाहौर है। आप देखते नहीं है, हम नहीं देखते। उसमें कौन सा आपने पुल बना दिए इन 2 लाहौर में? तो ये सारे मुल्क के ऐसे मसाइल हैं। इन चीज़ों के बारे में क्या किए? वो है गाड़ी पे बैठ जाएंगे, मैं खाना तकसीम कर रहा हूँ। ये ड्रामों से तो कम से कम हमें मतलब दूर रखें। लेकिन 2.5 साल तो सिस्टम समझने में लग गए, शायद आगे 2 सालों में कुछ बेहतर परफॉर्मेंस दिखा देगी हुकूमत। सलमान साहब, मरियम अगर ज़रूरी नहीं है, जैसा कि अय्याज साहब ने कहा, अपनी पार्टी के लिए तो मरियम ज़रूरी है, पीडीएम की तहरीक के लिए भी मरियम ज़रूरी है। मरियम ना हुई तो ये खला कौन पुर करेगा? हमजा से कोई उम्मीद रखी जा सकती है पार्टी को ऐसे ही मुतहरिक रखें? मरियम के बारे में मैं मरियम को ही मुखातब करता हूँ। जो अय्याज साहब ने बात की है ना, देखें पाकिस्तान के रियल और सेंसिटिव इश्यूज ये हैं। बदकिस्मती ये, मैंने तो इसलिए पहले कहा था कि हुकूमत के लिए बड़ा मसला अपोजिशन है, ये इश्यूज नहीं है। जहाँ तक मरियम नवाज़ की बात है और उनके खिलाफ आज वो जो गई है कि उनकी ज़मानत मनसूख कर दें, देखिए बात यह कि चौधरी शुगर मिल के इश्यूज़ पे आप उनके साथ खा कुछ करें, लेकिन बात यह कि आप ये कहें कि जी वो सियासत कर रही हैं, सियासी बयानात दे रही हैं। देखिए मरियम नवाज़ को बारे में आप कुछ भी कह लें, कुछ उनके मैं समझता हूँ कि क्रेडिट्स हैं आप के बात यह कि जिस परेशान कुन सूरत हाल में वो बाहर निकली थी, उनकी पार्टी के दीगर लोग बाहर आने के लिए तैयार नहीं थे। और मैं हमेशा मुस्लिम लीग नून के बारे में कहता हूँ कि उस पार्टी के अंदर ऐसी मुश्किल सूरत हाल में मर्दाना वार किरदार हमेशा ख़वातीन ने अदा किया है और उसके बाद वो बाहर निकली हैं। उनका बड़ा जुर्म यह है कि उन्होंने इस हुकूमत को अदम कारकर्दगी पे टारगेट किया है। उनका उससे बड़ा जुर्म यह है कि पाकिस्तान के मसाइल ज़्यादा, महंगाई
तबाही ज़दा जो लोग थे उनकी कोई आवाज़ बनने के लिए तैयार था। ये अपोजिशन नहीं थी उस वक्त। अच्छा। उस वक्त मरियम नवाज़ ही बाहर निकली थी। और आज मरियम नवाज़ का ही बुखार क्यों तारी है, ताकि बात उनकी पॉलिसीज़ के हवाले से दो आरा हो सकती हैं, लेकिन आप किसी के सियासी किरदार पे असरअंदाज नहीं हो सकते कि जेल से हमेशा वो डरता है जिसने पहली दफ़ा जाना हो। अच्छा। 2 दफ़ा तो वो जेल देख चुकी हैं। और अगर आपका ख्याल है कि जी मरियम नवाज़ को जेल में डालकर आप लॉन्ग मार्च पे असरअंदाज होंगे, मेरा ख्याल जिस दिन वो जेल जाएंगे ना, वो जलती पे तेल वाला काम होगा। अच्छा। इस तरह आप देखें, नवाज शरीफ साहब को अदालत ने नाअहल करार दे दिया। आप क्या पाकिस्तान की सियासत से नवाज शरीफ साहब के रोल को ख़त्म कर, कौन से चैनल पे इस वक्त नवाज शरीफ साहब डिस्कस नहीं हो रहे? बात है कि आपको उन्हें सियासी महाज पर शिकस्त देनी होगी। आप किसी को सियासी तौर पे उसके अंजाम पे पहुंचा के उसका सियासी किरदार ख़त्म कर सकते हैं। जेलें मुकदमात रहते हैं। बाकी अभी जो बात खावर साहब ने की है वो बात दुरुस्त है। देखिए मौलाना फजलुर रहमान साहब, बड़ी पार्टीज़ के फैसले करने वाले कौन होते हैं? बड़ी पार्टीज़ ने बहुत कुछ देखना होता है, और जिन पार्टीज़ ने इक़्तिदार के अंदर आना होता है ना, उन्होंने इस्तीफे का ऑप्शन इस्तेमाल करते हुए 100 दफ़ा सोचना है, क्योंकि यही ऑप्शन कल को उनके खिलाफ भी इस्तेमाल होना है। तो वो मौलाना साहब तो जिस वजह से भी उनको जल्दी है, तो बड़ी पार्टीज़ को ऐसी जल्दी नहीं है। और पीपल्स पार्टी की भी मैं बात ज़रूर करूँगा कि देखें, पीपल्स पार्टी और आसिफ अली जरदारी साहब, उनकी अपनी एक स्ट्रेटजी थे। वो मुल्क के अंदर जारी सिस्टम के हवाले से कोई इंतहाई इकदाम करने से गुरेज़ा थे, और उन्होंने एहतजाजी सियासत से दोबारा एक दफ़ा मामलात को वो सियासी अंदाज में तय करने पे लाए। उन्होंने ये जो इज्तिमाई इस्तीफ़ों का ऑप्शन है वो मुस्तरद किया। ज़मीनी इंतखाबात पे उन्होंने कहा कि जाके अपना रोल अदा करें, लेकिन वो उन्हें जिनसे तवक्कुआत थी, अब कल से पीपल्स पार्टी भी ज़ख्मी है। और मेरा ख्याल इसमें लॉन्ग मार्च में अहम रोल यही देखना होगा कि पीपल्स पार्टी क्या डबल माइंडेड है या वो यकसुई से इसमें कोई अपना रोल अदा करती है। वैसे तो एहतजाजी सियासत के कायल है मौलाना फजलुर रहमान और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, और उसमें कोई ये नहीं होता कि कोई करोड़ों अवाम। बात है कि इमरान खान साहब जिस दिन लॉन्ग मार्च करने गए थे, लाहौर गवाह कि चंद सौ लोग लाहौर से गए थे। एक सूरत हाल इस्लामाबाद के अंदर तारी कर दी गई थी। इस्लामाबाद के अंदर चंद हज़ार लोग भी पहुंच गए हैं, तो गैर मामूली और हंगामी सूरत हाल तारी होगी। अच्छा। लेकिन मैं फिर आखिरी बात ये कहूँगा कि मसाइल का सियासी हल ही कारगर और नतीजा खेज होता है। और दोबारा या साहब वाली बात कि अगर हुकूमत ने पाकिस्तान के रियल इशूज़ को फेस किया होता, उनका कोई सद्देबाब किया होता, लोगों को रिलीफ फराहम की होती, तो अपोजिशन के लॉन्ग मार्च का कोई जवाब नहीं था। अलबत्ता पाकिस्तान की सियासी तारीख में 8 अलाइंस में ऐसे बता सकता हूँ जिनमें इमरान खान साहब भी शामिल रहे। एक अलाइंस में हर अपोजिशन आने वाली हुकूमत का वो मैंडेट तस्लीम नहीं करती और लॉन्ग मार्च के इकदाम करती है कि लॉन्ग मार्च हुकूमतों के खात्मे का बायस नहीं करते, लेकिन शटर करके रख देते। ठीक है, लेकिन लॉन्ग मार्च की नौबत हुकूमत की कारकर्दगी की वजह से ही आई है। डॉक्टर साहब, आपके ख्याल में इस्तीफों के साथ लॉन्ग मार्च कितना पुरअसर हो सकता है? देखिए, 2 मुख्तलिफ किस्म की स्ट्रेटजीज़ हैं। जिन पार्टियों को ये उम्मीद होती है कि वो इलेक्टोरल प्रोसेस से इक़्तिदार में आ सकते हैं, जैसे पीपीपी है या पीएमएलएन है, इनको पता है कि इलेक्शन का जो प्रोसेस है उससे इक़्तिदार में आने के इम्कानात इन दोनों पार्टियों के हैं। लिहाजा इनकी सोच जो है वो ये नहीं होगी कि पूरे निज़ाम को फोल्ड कर दिया जाए, क्योंकि पूरे निज़ाम को जब आप फोल्ड करते हैं तो नुकसान इन्हीं पार्टियों का होता है जिन पार्टियों के पास इम्कान होता है इलेक्टोरल प्रोसेस से पावर में आने के। जो मौलाना साहब हैं वो इलेक्टोरल प्रोसेस से पावर में नहीं आ सकते। अच्छा, वो अलायंस का हिस्सा बन के पावर में आ सकते हैं, या किसी हुकूमत को ज़रूरत है वोट की, चंद एक अपने वोट साथ मिला के वो पावर में आएंगे। तो बेसिकली उनका एटीट्यूड और 2 बड़ी पार्टियों के एटीट्यूड में फ़र्क है। दूसरा ये है कि इस्तीफ़ा जो है ना वो मसाइल का हल नहीं है। अच्छा। इस्तीफ़े अगर इस वक्त देते हैं बोल, तो मेरा नहीं ख्याल कि कॉमन सेंस ये कहती है इस्तीफ़े दें, लेकिन अगर इस्तीफ़े देते हैं तो वो बाई इलेक्शन हो जाएंगे, ओवर टाइम हो जाएंगे बाई इलेक्शन। हुकूमत के लिए प्रॉब्लम्स तो क्रिएट होती हैं, लेकिन सवाल ये है कि आपने हुकूमत के लिए प्रॉब्लम क्रिएट करनी है, रोना धोना करना है, और हुकूमत सिसक के अपने 5 साल का जो पीरियड है, पार्लिमानी पीरियड होता है, वो पूरा कर जाएगी। तो उसमें आपको फिर उसके बाद आप जमहूरियत का नारा लगाते हैं और गैर जमहूरी तरीक़ों से हुकूमत को गिराना चाहते हैं। इससे पहले भी ठीक है, यहाँ पे लॉन्ग मार्च भी हुए हैं, शॉर्ट मार्च भी हुए हैं, ट्रेन मार्च भी हुए हैं, धरने भी हुए हैं, लेकिन हुकूमतें नहीं गिरती, परेशानियाँ प्रॉब्लम्स होती हैं। और फिर एक और है, आज इस हुकूमत को निकाल दीजिए,
آپ لے آئیے پی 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 کی یا پی ایم ایل این کی حکومت، جو اس وقت پاکستان کے اکنامک پرابلم ہیں وہ حل نہیں ہو سکیں گے۔ اچھا۔ وجہ یہ ہے کہ وہ اکنامک پرابلم اس وقت حل ہوں گے جب ہمارے سیاسی قوتیں کم از کم کچھ باتوں پہ آپس میں ایگری کریں گی، کیونکہ پاکستان کے جو پرابلم ہے وہ سٹرکچرل پرابلم ہے، یعنی پاکستان کی اکانومی کی نوعیت کیا ہے، اس نوعیت کو آپ چینج نہیں کر سکتے جب تک بڑی پارٹیاں اکٹھی نہیں ہوتی، کیونکہ آج حکومت ایک کام کرے گی، اپوزیشن مخالفت کرے گی۔ اب بات جس طرح ہوئی لاہور کا وہ راوی کا ہے اور وہ دوسرا جو ہے جو بولٹن ایئرپورٹ کے ہے، اس میں عوام کے لیے کچھ نہیں ہے۔ اچھا، اس سے ہمیں یہ پتہ لگتا ہے کہ پاکستان میں جو ریئل اسٹیٹ کے باسز ہیں وہ اتنے پاورفل ہیں کہ حکومت کو ایسے راستے پہ چلا دیتے ہیں جس سے عوام کے مسائل بڑھتے ہیں۔ دیکھیے آپ راوی کی شہر بسا دیں گے، آپ کے ایگریکلچر لینڈ ہی ضائع ہوگی نا، جہاں آپ کے پاس آلریڈی پرابلم ہے ایگریکلچر کی، وہاں مزید کریں گے۔ ادھر آپ یہاں ایک بڑا ڈسٹرکٹ بنائیں گے، کون بینیفٹ کرے گا؟ یا تو آپ اس جگہ آپ غریب لوگوں کے لیے سستے کم قیمت والے مکان بنائیں، پھر تو ہمیں بات سمجھ میں آتی ہے۔ یہ تو جو پیسے والے ہیں، دولت والے ہیں، اقتدار والے ہیں، وہ والٹن سے بینیفٹ کریں گے، اور راوی کے پروجیکٹس میں بھی اتنی بڑی بڑی پارٹیاں اس وقت ٹارگٹ کر رہی ہیں راوی کے پروجیکٹ کو کہ یہ حکومت پنجاب کی کیا مجال ہے کہ وہ ان کے سامنے عوام کے حقوق کی بات کرے، وہ تو ان کے ساتھ ہی بہ جائے گی۔ تو لہٰذا میرا خیال یہ ہے کہ حکومت کو یہ سوچنا چاہیے کہ عوام کے فائدے کے کام اگر کرے گی تب تو اس کی بقا ہے، آئندہ الیکشن میں بھی جیتنے کا امکان ہے، اور اگر سارا وقت آپس کی لڑائیوں میں گزرا حکومت کو یہ تو سوچنا ہے کہ نقصان عوام ہوگا۔ کو ریلیف کیسے دینا ہے، لیکن اپوزیشن کیا سوچ رہی ہے؟ خاور، کیا تحریک عدم اعتماد کا آپشن اب بھی موجود ہے؟ کیونکہ لانگ مارچ اور استعفوں پر تو ڈسکشن ہو چکی ہے۔ دیکھیں، جہاں تک تحریک عدم اعتماد کی بات آپ کر رہی ہیں تو وہ ابھی جمعہ 8 دن ہوئے، بڑا سنہری موقع میں حکومت نے خود ہی پیش کر دیا تھا اپوزیشن کو۔ آپ کو یاد ہوگا جب سینیٹر بنے تھے یوسف رضا گیلانی صاحب، تو اس کے بعد عمران خان نے کہا کہ مجھے اعتماد کا ووٹ چاہیے، تو وہ 178 ان کو مل گئے تھے۔ اس دن اگر وہی لوگ جن کے بارے میں یہ کہا گیا تھا کہ یہ ہمارے ٹکٹوں کے وعدوں کے اوپر انہوں نے حکومت کے خلاف ووٹ دیا ہے یا حکومت کے خلاف یہ لوگ کھڑے ہو گئے ہیں، تو ان کے ضمیر تھوڑی دیر کے لیے جگائے رکھتے تو میرے خیال میں حکومت گر جانی تھی، اور اس کے بعد یہ نیا اپنا پرائم منسٹر لے کے آتے اور اس سے اسمبلی یہ ڈیزالو کرتے اور ہم نئے الیکشن کی طرف چلے جاتے۔ پھر ہم تھوڑا سا اگین وہی میں کہوں گا بساد احترام، ہم تھوڑا مکس اپ کر رہے ہیں جو سیاسی لڑائی ہو رہی ہے حکومت اور اپوزیشن کے درمیان، اور اس کے ساتھ جو حکومت کی باقی جو پالیسیز ہیں وہ جو مختلف سیکٹرز کے اندر چل رہی ہیں کہ وہ اچھی ہیں یا بری ہیں۔ جو سیاسی سطح کے اوپر آپ کا بنیادی سوال یہ تھا کہ مریم کی موجودگی کے اندر یا غیر موجودگی میں اگر وہ نیب نے جو دوبارہ ان کی جو ضمانت کی کینسلیشن کی اپیل کر دی ہے تو اس کا کیا بنے گا؟ اگین میں تو ماضی میں بھی یہی کہتا رہا ہوں کہ ادب کے ساتھ سلمان صاحب کا یہ خیال تھا کہ وہ باریک گیم کے ذریعے جو ہے نواز شریف صاحب ملک سے باہر گئے تھے، میں اس کو بھی ایک قانونی طریقہ کار سمجھتا ہوں۔ اب بھی ایک خالصتاً قانونی طریقہ کار ہے، کورٹ کے سامنے نیب نے اپنا مدعا پیش کرنا ہے کہ جی ہم نے ان کی کینسلیشن چاہیے ان کی اپیل کی، وہ کینسلیشن اگر کر دے گا کورٹ، ہائی کورٹ ہمارے لیے قابل احترام ہے، تو وہ جیل میں چلے جائیں گی، نہیں کریں گے تو پھر باہر رہیں گی۔ باقی میرے خیال میں جو ہمارے پاس اطلاعات آ رہی ہیں احتجاجی سیاست میں کوئی شدت آئے گی اس گرفتاری سے؟ حمزہ شہباز باہر آ گئے ہیں میرے خیال میں، ان کا پارٹی کی انتظامی امور کے اوپر کافی اچھا کنٹرول ہے اور وہ پارٹی کو بڑے اچھے انداز سے چلا رہے ہیں۔ وہ ان کو اب مینج کرنا ہے کہ وہ پارٹی کو کس لیول پہ انہوں نے متحرک رکھنا ہے۔ باقی یہ والی بات ہے نا کہ جی وہ کیا کہتے ہیں جلتی کے اوپر تیل ڈلے گا، وہ یاد ہوگا ماضی میں بھی جب نواز شریف صاحب یہاں پہ تھے، معاملہ جس طرف بھی جاتے ہیں اپوزیشن کیا سوچتی ہے، حکومت کی آگے کارکردگی کیا ہوگی، ایٹ دا اینڈ مذاکرات سے ہی معاملات حل ہوتے ہیں۔ کیا اس وقت ایسی صورتحال ہے کہ اپوزیشن اور حکومت کے درمیان جو ڈیڈ لاک ہے وہ کسی طرح ختم ہو جائے؟ اسی پر بات کریں گے اس بریک کے بعد، سٹے ود اس۔ ویلکم بیک ناظرین۔ پاکستان کی سیاست ان دنوں جس ڈگر پر چل رہی ہے، ایسے حالات میں سسٹم آگے کیسے چلے گا؟ ایاز صاحب، کیا کوئی امکانات ہیں کہ اپوزیشن اور حکومت مذاکرات کی طرف جائیں، عوام کے مفاد کے لیے مل بیٹھ کر سوچیں؟
ये मुज़ाकरात की हम ये क्यों बात करते हैं? मुज़ाकरात कभी कामयाब नहीं होते, पाकिस्तान की तारीख में कभी कामयाब नहीं हुए। अयूब खान की राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस फेल हुई, 1970 में ईस्ट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मिलिट्री गवर्नमेंट नेगोशिएशन फेल हुए, भुट्टो साहब और PNA की फेल हुए, कभी नहीं होते। हुकूमतें अपनी सपोर्ट, कारकर्दगी और आवाम के बलबोते पे, अपोजिशन के प्यार पे नहीं चलती। ठीक है, लेकिन इमरान खान का प्रॉब्लम तीसरी पार्टी करवाती है। ठीक है, लेकिन सिस्टम को आगे बढ़ाना है तो दोनों फरीकों को सोचना होगा, मिल बैठना होगा और आवाम के मफाद में कुछ करना होगा। आज के प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ जाता है, हमें इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।